Hey, hello, hi, assalamu alaikum, adab, ciao. Musafir is here with a new reaction vlog. भाई साहब ये असल में मार्केट का एक ट्रेंड है रिएक्शन। हालांकि ये हमदिया कलाम है, नातिया कलाम है। ये एक अजर और सवाब समेटने के लिए आप लोगों के साथ ये चीज़ें शेयर कर रहा हूँ, वरना इन पे क्या रिएक्शन करना। तो इसलिए कोई ये ना माइंड करे कि इसके ऊपर रिएक्शन व्लॉग शुरू कर दिया, ऐसा कोई चक्कर नहीं है। वो बस मार्केट में रूटीन में एक चीज़ चल रही है कि रिएक्शन व्लॉग, इसलिए मैं कह देता हूँ। इसके बाद ये है कि आप सभी को रमज़ानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारक एक मरतबा फिर। आज हमारे पास जो नात है देखने और सुनने के लिए वो लहाज फसीहुद्दीन सोहरवर्दी साहब की है, और नहायत खूबसूरत कलाम और मशहूर ज़माना कलाम कि मुझ में उनकी सना का सलीका कहाँ। चलिए जल्दी से सुनते हैं और इस कलाम से महजूज होते हैं। मुझ में उनकी सना का सलीका कहाँ, वो शहे दो जहां वो कहाँ, मैं कहाँ। मुझ में उनकी सना का सलीका कहाँ, वो शहीदो जहां वो कहाँ, मैं कहाँ। उनका मदहा सरा खालिक़े वो रसूले ज़मां वो कहाँ, मैं कहाँ। उनका मदहा सरा खालिक़े इनो वो रसूले ज़मां वो कहाँ, उनके दामन से वाबस्ता मेरी नजात, उन पे कुर्बान मेरी हयातो ममात। उनके दामन से वाबस्ता मेरी नजात, उन पे कुर्बान मेरी हयातो ममात। मैं गुनाहगार वो शाफ़े आसियां, मैं गुनाहगार वो शाफ़े आसियां, बेकसों की अमा वो कहाँ, मैं कहाँ। मैं सरापा अदमी वो सरापा वजूद, उन पे हरदम सलाम, पे हरदम दुरूद। मैं सरापा अदमी सरापा वजूद, उन पे हरदम सलाम, पे हरदम दुरूद। वो हकीकत में अफसाना वो दास्तां, उनका मैं मदहा खां वो कहाँ, मैं कहाँ। वो मदीना नगीना है जो अर्श का, वो मदीना भरम जो
بنا فرش کا، وہ مدینہ نگینا ہے جو عرش کا، وہ مدینہ بھرم جو بنا فرش کا، وہ مدینہ نگینا ہے جو عرش کا، وہ مدینہ بھرم جو بنا فرش کا، وہ مدینہ جہاں رحمت بے کرام، میں بھی پہنچوں وہاں، وہ کہاں میں کہاں، وہ مدینہ جہاں رحمت بے کرام، میں بھی پہنچوں وہاں، وہ کہاں میں کہاں۔ شک نہیں ہے ریاض اس میں ہرگز ذرا، میں سراپا خطا ہو سراپا عطا، شک نہیں ہے ریاض اس میں ہرگز ذرا، میں سراپا خطا ہو سراپا عطا، نام ان کا رہے کیوں نہ ورد زبان، نام ان کا رہے کیوں نہ ورد زبان، ہے جو تسکین جان وہ کہاں میں کہاں، مجھ میں ان کی ثنا کا سلیقہ کہاں، وہ شہ تو جہاں وہ کہاں میں کہاں۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، کیا خوبصورت کلام۔ اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ فصیح الدین سہروردی صاحب یہ جو کلام پڑھ رہے تھے یہ ان کے والد صاحب کا لکھا ہوا کلام ہے، ریاض الدین سہروردی صاحب کا۔ وہ مکتے میں انہوں نے نام لیا ریاض صاحب کا، تو وہ ریاض الدین سہروردی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بھی بلند کرے، ان کروڑہا رحمتیں ان پہ نازل کرے۔ اور الحاج فصیح الدین سہروردی صاحب کی جو آواز میں بلندی ہے، تو چونکہ اب تو شاہ صاحب بھی بزرگ ہو چکے کافی، تو اللہ تعالیٰ ان کی آواز کی بلندی کو بھی ایسے ہی برقرار رکھے۔ اور آپ سب دیکھنے والے اور سننے والے خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے۔ نئے ولاگ تک کے لیے فی امان اللہ۔